सुस्ती कैसे दूर करें? हाउ टू बीट प्रोक्रेस्टिनेशन। आपको पता है कि कल ऑफिस में आपकी प्रेजेंटेशन है। आप एक अच्छी प्रेजेंटेशन देना चाहते हैं मगर प्रेजेंटेशन नहीं बना रहे हैं। आपको पता है कि आपके एग्जाम्स आने वाले हैं और आप उनमें अच्छा स्कोर करना चाहते हैं मगर फिर भी आप एग्जाम्स की तैयारी नहीं कर रहे हैं। क्या आपने कभी कोई ऐसा काम करने में सुस्ती से काम लिया है जो करना आपके लिए बहुत ज़रूरी हो? अगर आपका जवाब हाँ है तो आप अकेले नहीं हैं। प्रोक्रेस्टिनेशन, टाल मटोल या सुस्ती एक कॉमन और यूनिवर्सल मसला है जो पूरी दुनिया में लाखों लोगों को मुतासिर करता है। प्रोक्रेस्टिनेशन में हम लैक ऑफ मोटिवेशन, फियर ऑफ फेलियर, परफेक्शनिज्म, ओवरवेलमिंग, डिस्ट्रैक्शंस और पुअर टाइम मैनेजमेंट की वजह से किसी भी ज़रूरी काम या फैसले को डिले या पोस्टपोन करते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलगरी के एक स्टडी के मुताबिक तकरीबन 95% लोग अपनी जिंदगी में किसी न किसी मौके पर प्रोक्रेस्टिनेशन का शिकार होते हैं। अब सवाल ये है, हाउ कैन वी बीट प्रोक्रेस्टिनेशन? हम सुस्ती और टाल मटोल कैसे दूर कर सकते हैं? इस सवाल का कोई मैजिक फार्मूला या वन साइज फिट्स ऑल आंसर नहीं है, लेकिन हम आपके साथ 10 ऐसी टिप्स शेयर करेंगे जिन पर अमल करके आप प्रोक्रेस्टिनेशन या सुस्ती को बिल्कुल खत्म कर सकते हैं। ये टिप्स साइंटिफिक रिसर्च, पर्सनल एक्सपीरियंस और कॉमन सेंस पर बेस्ड हैं। वीडियो आगे देखने से पहले नीचे दिया गया सब्सक्राइब बटन दबाना मत भूलें। तो दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। टिप नंबर 1, सेट डेडलाइन। प्रोक्रास्टिनेशन की एक अहम वजह यह है कि हम सोचते हैं कि हमारे पास बहुत वक्त है और यही सोचते सोचते काम का वक्त आता है और हम आखिरी लम्हों में जल्दी करने की कोशिश में या तो काम बिगाड़ देते हैं या फिर काम बिल्कुल नहीं करते। इसका हल ये है कि हमें काम मुकम्मल करने की डेडलाइन यानी कोई आखिरी तारीख मुकर्रर करनी चाहिए। डेडलाइन सेट करने का फायदा ये है कि आपको काम जल्दी मुकम्मल करने की मोटिवेशन मिलती रहती है। टिप नंबर 2, ब्रेक डाउन द टास्क इनटू स्मॉलर टास्क। दोस्तों, बाज औकात हम कोई लंबा टास्क चुनते हैं और वो मुकम्मल यही सोच कर नहीं करते हैं कि इतना लंबा काम है, ये कैसे मुकम्मल होगा। हमें लगता है कि ये टास्क बहुत मुश्किल या बहुत बोरिंग होगा, इसलिए हम उसे अवॉइड करते हैं। इस पर काबू पाने के लिए हमें काम को छोटे और आसान पार्ट्स में डिवाइड करने की ज़रूरत है। मिसाल के तौर पर अगर आपको 100 पेजेस की बुक पढ़नी है तो आप पूरी बुक एक दिन में पढ़ने के बजाय डेली 10 पेजेस पढ़कर 10 डेज में बुक मुकम्मल करें। इससे ना तो प्रोक्रास्टिनेशन होगी और ना बुक पढ़ना डिले या पोस्टपोन होगा। दोस्तों, प्रोक्रास्टिनेशन को शिकस्त देने की इब्तिदा यहीं से करो और कमेंट बॉक्स में अपना और अपनी सिटी का नाम लिखो। टिप नंबर 3, सेट अचीवेबल गोल्स। बाज औकात हम टाल मटोल और सुस्ती का शिकार इसलिए होते हैं क्योंकि हम अपने लिए अनरियलिस्टिक या वेग गोल्स तय करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप बगैर किसी पेशगी तरबियत के 1 माह में मैराथन दौड़ने का गोल सेट करते हैं तो आप नाकाम और मायूस होंगे। दूसरी तरफ अगर आप हर रोज 10 मिनट दौड़ने का हदफ मुकर्रर करते हैं तो आप बोर होंगे क्योंकि इसमें कोई चैलेंज नहीं होगा। इसके बजाय स्मार्ट गोल्स सेट करें जो स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रेलेवेंट और टाइम बाउंड हो। मिसाल के तौर पर आप ये गोल सेट कर सकते हैं कि मैं अगले 2 माह तक रोजाना 30 मिनट दौड़ूंगा। ये चैलेंजिंग भी होगा और रियलिस्टिक भी। टिप नंबर 4, मिनिमाइज द डिस्ट्रैक्शंस अराउंड यू। प्रोडक्टिविटी के सबसे बड़े दुश्मनों में से एक डिस्ट्रैक्शन है। डिस्ट्रैक्शन आप जो काम कर रहे हैं उससे आपकी तवज्जो हटा देती है और आप फोकस और कंसंट्रेशन लूज करते हैं। डिस्ट्रैक्शंस एक्सटर्नल भी हो सकती हैं जैसे आपका फोन, सोशल मीडिया, ईमेल, टीवी, मौसीकी, शोर वगैरह, या इंटरनल जैसे आपके ख्यालात, एहसासात, जज्बात वगैरह। दोस्तों, कोई भी काम करने से पहले हर मुमकिन हद तक माहौल को साजगार बनाओ। मिसाल के तौर पर जब आप कोई काम कर रहे हो तो आप अपने फ़ोन के नोटिफिकेशन बंद कर सकते हैं, अपने ब्राउज़र की टैब्स को बंद कर सकते हैं, हेडफोन या एयर प्लग वगैरह पहन सकते हैं। टिप नंबर 5, 6P फार्मूला। प्रॉपर प्रायर प्लानिंग प्रिवेंट्स पुअर परफॉर्मेंस।
اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کی پراپر پلاننگ کر کے آپ پور پرفارمنس دینے سے بچ سکتے ہیں۔ اگر آپ پلاننگ کرتے ہیں اور اپنے کام کے لیے اچھی طرح تیاری کرتے ہیں تو آپ اپنا ٹائم اور انرجی ضائع کیے بغیر اس کام کو زیادہ ایفیشینٹلی اور افیکٹولی انجام دے سکتے ہیں۔ پلاننگ آپ کو اپنے کام کے لیے ایک کلیئر ڈائریکشن اور ایکشن پلان دے کر پروکراسٹینیشن سے بچنے میں مدد دیتی ہے۔ سو دوستو، جو بھی کام کرو پراپر پلاننگ کے ساتھ کرو۔ ٹپ نمبر 6، ریسیٹ یور سیلف۔ بعض اوقات ہم پروکراسٹینیٹ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہم کسی کام پر بہت زیادہ محنت کر کے تھک چکے ہوتے ہیں۔ ہم کام جاری رکھنے کے لیے اپنی موٹیویشن اور انرجی کھو چکے ہوتے ہیں اور ہمیں خود کو ریچارج کرنے کے لیے بریک لینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم پروکراسٹینیشن سے بچنے کے لیے ایسی حالت میں پومودارو ٹیکنیک استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ ہر 25 منٹ کے کام کے بعد 5 منٹ کی بریک لینی ہے اور دوبارہ کام شروع کرنا ہے۔ اس سے آپ برن آؤٹ نہیں ہوں گے اور آپ کی پروڈکٹیوٹی اور زیادہ بڑھے گی۔ ٹپ نمبر 7، دی 2 منٹ رول۔ 2 منٹ رول پروکراسٹینیشن پر قابو پانے کے لیے بہت افیکٹو طریقہ ہے۔ اس میں آپ کو صرف یہ کرنا ہے کہ جو کام اتنے آسان ہیں کہ وہ 2 سے 5 منٹس کے اندر ہو سکتے ہیں تو انہیں ٹالنے کے بجائے فوراً اسی وقت کرنا ہے۔ اس سے آپ کے سر سے کام کا بوجھ کم ہوگا اور زیادہ ٹائم لینے والے کاموں پر زیادہ توجہ دے سکیں گے۔ ٹپ نمبر 8، اکاؤنٹیبلٹی۔ احتساب یا اکاؤنٹیبلٹی کا مطلب خود کو اپنے ایکشنز اینڈ ریزلٹس کا ذمہ دار ٹھہرانا ہے۔ روزانہ رات کو سونے سے پہلے آنکھیں بند کریں اور اپنا احتساب کریں کہ میں نے پورا دن کیا کیا، مجھے کیا کرنا چاہیے تھا اور کیا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اپنے اچھے کاموں پر خود کو شاباش دیں اور برے کاموں کو آئندہ نہ دہرانے کا عہد کریں۔ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے آپ کسی دوسرے شخص کی مدد بھی لے سکتے ہیں۔ اکاؤنٹیبلٹی سے آپ کے اندر سینس آف obligation اینڈ کمٹمنٹ پیدا ہوتا ہے اور پروکراسٹینیشن پر قابو پانے میں مدد ملتی ہے۔ ٹپ نمبر 9، گڈ ایکسرسائز اینڈ گڈ نیوٹریشن۔ باقاعدگی سے ورزش کر کے، اچھی غذا کھا کر، اپنی جسمانی صحت اور تندرستی کا خیال رکھ کر آپ پروکراسٹینیشن کو شکست دے سکتے ہیں۔ ہیلدی نیوٹریشن لے کر اپنے ہارمونز کو بیلنس رکھیں اور ورزش کے ذریعے اپنے جسم کو صحت مند اور مضبوط بنائیں تاکہ آپ کا دماغ مضبوط ہو اور آپ پوری طرح کام پر فوکس کر سکیں۔ سستی، کاہلی، ٹال مٹول اور پروکراسٹینیشن کو شکست دینے کے لیے اچھی نیوٹریشن اور ورزش بہت ضروری ہے۔ ٹپ نمبر 10، ریوارڈ یور سیلف آفٹر کمپلیٹنگ دی ٹاسک۔ کسی کام کو مکمل کرنے کے بعد اپنے آپ کو ریوارڈ دینا اپنے آپ کو موٹیویٹ اور پازیٹیو بیہیویئر کو ری انفورس کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ اپنے آپ کو انعام دے کر آپ ٹاسک اور ریوارڈ کے بیچ کنیکشن پیدا کرتے ہیں تو کام زیادہ انجوائبل اور سیٹسفائنگ ہوتا ہے۔ مگر یاد رکھیں کہ ریوارڈ کوئی پازیٹیو چیز ہونی چاہیے، جیسے پسندیدہ فلم یا کوئی پسندیدہ کتاب پڑھنا وغیرہ۔ دوستو، ہم نے اس ویڈیو میں 10 ٹپس دی۔ نمبر 1، سیٹ ڈیڈ لائن۔ Number 2, break down the task into smaller tasks. Number 3, set achievable goals. Number 4, minimize the distractions around you. Number 5, 6P formula. Proper prior planning prevents poor performance. Number 6, reset yourself. Number 7, the 2 minute rule. Number 8, accountability. Number 9, good exercise and good nutrition. Number 10, reward yourself after completing the task. دوستو، ان سب ٹپس پر عمل کرو اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک کرو۔ بہت شکریہ۔